वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं सैयद अरशाद और आप देख रहे हैं गद्देसी टीवी। गद्देसी टेक टीवी एक मरतबा फिर आपको वेलकम करता हूं। और आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना लगा हूं वो टॉपिक है बेसिक टॉपिक है, लेकिन मैं ये समझा हूँ कि इस टॉपिक पे बात करना ज़रूरी है, तो इसलिए मैं ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ इस टॉपिक पे कि फेसबुक पे जो अपना अकाउंट है वो आप जीमेल आईडी से कैसे बना सकते हैं। हाउ टू क्रिएट फेसबुक अकाउंट इन जीमेल आईडी, तो इस पे बात करूँगा। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी और आप लाइक भी करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। दोस्तों, मेरे पास एक ही मोबाइल है, इसी से मैं शूट कर रहा हूँ वीडियो और इसी पर मैं तमाम तर वर्क कर रहा हूँ। ना तो अभी तक मेरे पास कोई कैमरा है, वीडियो रिकॉर्डर है, ना मुकम्मल जो इंस्ट्रूमेंट है वो नहीं है मेरे पास। तो एक ही मोबाइल से मैं शूट कर रहा हूँ, तो हो सकता है कि वीडियो जो शूटिंग में कुछ उस तरह का रिज़ल्ट ना आपके सामने पेश कर सकूं, लेकिन कोशिश कर रहा हूं इंशाल्लाह आने वाली जो वीडियो है वो बेहतर आप तक पहुंचा सकूं। तो आज का जो ये टॉपिक है कि फेसबुक पे आप जीमेल से अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, तो इस पर मैं बात करूँगा। ये बेसिकली आप जो साथी ये अकाउंट बना लेते हैं तो उनके लिए बिल्कुल इजी है, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे भी साथी हैं जिनको अभी तक भी इसका कोई आइडिया नहीं है कि किस तरह फेसबुक पे ये अकाउंट बनाया जा सकता है। तो उनके लिए ये वीडियो है, तो उम्मीद है वो साथी ये वीडियो देख के अपना अकाउंट बना सकेंगे और मुझे भी हौसला अफजाई करेंगे। दोस्तों, आप लाइक करें मेरे चैनल को और सब्सक्राइब करें, इससे थोड़ा बहुत हौसला अफजाई हो जाएगी। तो नेक्स्ट आने वाली जो वीडियो है वो मैं कोशिश करूँगा कि बेहतर आप तक पहुँचा सकूँ। तो ज़्यादा टाइम लिए बगैर मैं आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और जिन दोस्तों ने मेरा ये चैनल अब तक सब्सक्राइब किया, मैं उनका आते दिल से मशकूर हूँ और उन्होंने मेरी बहुत हौसला अफजाई की और उम्मीद है कि वो आइंदा भी मेरी इसी तरह हौसला अफजाई करेंगे। तो अब चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे, तो लेट्स गो टू द मोबाइल स्क्रीन। तो अब मैं मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुका हूँ। तो यहाँ पे मैं प्ले स्टोर पे जाऊँगा और आपको समझाने के लिए यहाँ से आपने फेसबुक की जो ऐप है वो कैसे डाउनलोड करनी है। आपने लिखना है फेसबुक, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको सिर्फ फेसबुक लिखना है तो नीचे खुद ब खुद आपको डाउनलोडर, वीडियो डाउनलोडर और मैसेंजर लाइक बहुत सी चीज़ें आ जाएंगी, एक लिस्ट पूरी ओपन हो जाएगी। लेकिन आपने जो जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है आपने उसी को यहाँ से इंस्टॉल करना है। तो मुझे ये चाहिए फेसबुक डाउनलोड, तो मुझे फेसबुक को डाउनलोड करना है। तो ये एक लिस्ट ओपन हो गई है हमारे सामने, इसमें फेसबुक ही लिखा हुआ। लेकिन आजकल जो वो फेसबुक का न्यू वर्जन यूज़ हो रहा है वो इन तमाम आइकनों से डिफरेंट है, उसकी लुक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये है। तो इस पर मैंने प्रेस किया फिंगर, तो हमारे सामने ये ओपन हो गया। अब ये सेम आइकन ये जो फेसबुक का है इसी को आपने इंस्टॉल करना है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है तो ये दोबारा इंस्टॉल नहीं हो सकता, जो कि ये अपडेट मांग रहा है। अपडेट की जगह यहाँ इंस्टॉल लिखा होगा, आपने फिंगर अपनी यहाँ पे प्रेस करना है तो ऑलरेडी ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो इंस्टॉल हो जाएगा तो आपने बैक जाना है डेस्कटॉप पे ये आइकन पड़ा होगा मोबाइल की डेस्कटॉप पे, तो हाँ आपने क्लिक करना है। तो जब ये ओपन होगा तो ये इंटरफेस आपके सामने आएगा। इस इंटरफेस में आप फ़ोन और ईमेल, पासवर्ड और इस चीज़ को छोड़ दो। आप सीधा नीचे आके देखना, यहाँ पे ग्रीन कलर का जो हाईलाइट किया हुआ है उस पर लिखा हुआ है क्रिएट न्यू फेसबुक अकाउंट लिखा हुआ है। इस पर आपने क्लिक करना है। आपने
تو نیکسٹ پیج اوپن ہوگا. آپ نے جوائن فیس بک وہ پوچھ رہا ہے کہ آپ نے جو آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں. تو یہ دیکھیں نیچے آلریڈی ہے اکاؤنٹ، میرا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو یہ بھی شو کر رہا ہے. لیکن اگر نہیں بنا ہوگا تو کوئی بھی اکاؤنٹ تو یہاں پہ یہ نہیں شو کرے گا. تو میں پھر نیکسٹ پہ کلک کروں گا. اب نیکسٹ پہ کلک کروں گا تو ہمارے سامنے یہ پیج اوپن ہو جائے گا جس پہ ہم نے اپنا نام لکھنا ہے. یہ لکھ دیا آپ کے سامنے اور یہ لکھ دیا میں نے آپ کے سامنے. اور میں نے آپ وہ کیا کرا ہے، واٹس یور نیم، آپ کا جو نام ہے، آپ جس نام سے اکاؤنٹ بنانا چاہتے ہیں تو وہ آپ نے اپنا پورا کمپلیٹ نام لکھنا ہے. میں نے شارٹ نام لکھا ہے. آپ کلک کیا، جسٹ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے لکھا ہے. تو یہاں پہ ڈیٹ آف برتھ کیا لکھا ہوا اوپر، آپ یہ ریڈ کریں گے تو زیادہ بہتر آپ کو صحیح سمجھ آئے گی. واٹس یور برتھ ڈیٹ، پوچھ رہا ہے کہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے. ڈیٹ آف برتھ کیا ہے جو آپ کی آئیڈینٹی کارڈ پہ ہے یا جس سے آپ فیس بک بنانا چاہتے ہیں. تو وہ اپنے ڈیٹ آف برتھ رکھنی ہے جو آپ کے ذہن میں آئے کہ یہ ڈیٹ آف برتھ میں اپنے اکاؤنٹ کے لیے اگر کریٹ کروں گا تو بہتر. لیکن ضروری بھی نہیں ہے، بلکہ آپ بہتر یہی ہے کہ آپ نے اپنی ایکوریٹ ڈیٹ آف برتھ جب ڈالیں گے تو یہ جو اکاؤنٹ ہے آپ کو ریمائنڈ کروائے گا آپ کے ہر ایئر کے بعد، آپ کی جو ریمائنڈ کروائے گا کہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہے. تو اس سے آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ میری یہ ڈیٹ آف برتھ ہے. شاید آپ بھول بھی سکتے ہیں تو اس وجہ سے. تو اب یہاں پہ میں نے یہ ڈال دیا ہے کم سے کم 12 سال سے اوپر جو وہ اپنے ڈیٹ آف برتھ ڈالنی ہے. پھر آپ نے نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے. اب نیکسٹ پہ کلک کیا تو یہاں پہ ایک اور پیج اوپن ہوا ہے. اوپر دیکھیں جینڈر لکھا ہوا، نیچے وہاں پھر وہ کیا لکھتا ہے، واٹس یور جینڈر، آپ کیا ہیں، یہاں آپ فیمیل ہیں یا میل ہیں، وہ یہی پوچھ رہا ہے. اب نیچے بھی پڑھ سکتے ہیں، یو کین چینج ہو سی یور جینڈر آن یور پروفائل لیٹر. تو یہاں آپ چینج کر سکتے ہیں. یہاں آپ اگر فیمیل اگر بنانا چاہ رہی ہے تو یہاں فیمیل پہ کلک کرے گی، اور میل بنانا چاہتے ہو میل پہ کلک کرے گا. تو میں یہاں پہ میل پہ کلک کروں گا. میل پہ میں نے کلک کیا. اب میں نے یہاں پہ نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے. نیکسٹ پہ کلک کیا، یہاں پہ وہ موبائل نمبر مانگ رہا ہے. میں اپنا موبائل نمبر لکھوں گا جس سے میں نے فرسٹ اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے اگر آپ نے اسی نمبر سے کریٹ کیا ہوا ہے تو یہ آپ دوبارہ یہ یوز نہیں ہو سکتا. تو اب میں نے نیکسٹ پہ کلک کیا تو یہ پاسورڈ مانگ رہا ہے. تو میں کوئی سا پاسورڈ یہاں پہ دے دوں گا. پہلے فگر دے دیے. کوشش کریں آپ جو آپ کو ایزی لگے وہ پاسورڈ ڈال دیں. پھر میں یہاں پہ یہ دے دیا اور میں یہاں پہ نیکسٹ پہ کلک کروں گا. نیکسٹ پہ کلک کروں گا تو یہ فنش سائننگ اپ. اب وہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ سائننگ اپ کر رہے ہیں یا نہیں. تو میں سائن اپ کر رہا ہوں. سائننگ اپ ہو گیا ہے. اب یہ کریٹ یور اکاؤنٹ اب کریٹ ہو رہا ہے، جو پروسیس ہو رہا ہے. اب یہ دیکھ لیں یہ کریٹ ہو چکا ہے. تو فیس بک کی طرف سے بھی یہ تھمبنیل کا نشان آیا ہے کہ آپ نے یہ کریٹ کر لیا ہے اکاؤنٹ. اب یہ دیکھ لیں یہاں ویریفیکیشن کوڈ بھی یہاں پہ مجھے موصول ہو چکا ہے. اب یہ ویریفیکیشن، چونکہ میرا اسی نمبر پہ اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو مجھے ویریفیکیشن کوڈ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. اب یہاں پہ یہ دیکھ لیں لکھا ہوا ہے جی ریممبر یور فون نمبر اینڈ پاسورڈ. آپ کو یاد رکھنا چاہ رہے ہیں اس فون نمبر اور پاسورڈ کو یا نہیں. تو میں یہاں پہ اوکے کرتا ہوں. اوکے کر دیا. اب یہاں پہ کنفرمیشن کوڈ ڈالنا ہے. یہاں پہ میں ڈال رہا ہوں. تو آلریڈی یہ ہو چکا ہے، چونکہ میں نے آپ کو پہلے بول دیا تھا کہ میرے موبائل میں یہ ہے. جس موبائل پہ فون نمبر جو آپ جس سے آپ نے اکاؤنٹ بنایا ہے تو یہ اگر آپ کے موبائل پہ ہے تو یہ آلریڈی آٹومیٹکلی وہاں پہ جو ویریفیکیشن کوڈ ہے وہ ویریفائی ہو جائے گا. اس کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. تو آپ کوئی بھی یہاں پہ فوٹو لگائیں. اگر آپ اسکرین پہ جا کے کوئی بھی فوٹو یہاں سے لگا سکتے ہیں. یہاں لکھا ہوا ہے چوز فرام یور گیلری، یعنی چوز فرام گیلری سے آپ فوٹو لے سکتے ہیں، یہاں پہ لگا سکتے ہیں. اس سے
टेक अ फ़ोटो, आप अपना फ़ोटो भी यहाँ से खींच सकते हैं। लेकिन चूँकि मैं तो नहीं बना रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ समझाया है। उसके बाद आप कोई भी 5 फ्रेंड यहाँ पे ऐड करके यहाँ पे आप स्किप कर सकते हैं। स्किप करेंगे तो आप फिर टर्न ऑन नोटिफिकेशन, फिर आप एक मतलब फिक करें। ये देख लें आपके सामने ये जिस नाम से मैंने अकाउंट क्रिएट किया ये बन चुका है। अब मैं इसको ओके करूँगा। ओके करूँगा तो ये देख लें ये एक मुकम्मल जो फेसबुक अकाउंट बन चुका है और ये पेज हमारे सामने ओपन हो चुका है। बिल्कुल जो इसमें अभी तक कुछ भी नहीं है नोटिफिकेशन, और सिर्फ दो फ्रेंड हैं जो अभी मैंने 5 ऐड किए हैं, तो उनमें से अभी एक नोटिफिकेशन आ चुका है। तो अब इस तरह आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको मेरी अच्छी लगेगी और आप इसको लाइक भी करेंगे और इसे देखेंगे भी। सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली जो वीडियो है वो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इंशाल्लाह मैं इससे बेहतर जो अब नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा तो वो कोशिश करूंगा कि वो बेसिक से हट के कुछ डिफरेंट सा जो आपके सामने यहाँ पे लाऊं। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो व्यूज़ हैं, और उनको मैं बहुत बहुत मशकूर हूँ कि आपने मेरी हौसला अफजाई की और इसी तरह आइंदा भी हौसला अफजाई करते रहेंगे। तो आपसे अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। बाय बाय ऑल and bye bye all the world and bye bye Pakistan. Fi amanullah. See you next.